बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। सबसे पहले आपको बताएं कि दूसरी जानिब रमज़ान मुबारक की आमद शहरियों सैर व अफ्तार के लिए ख़रीदारी में मसरूफ़ है। शहर में आटे की मांग में बढ़ गई। दुकानदारों की आटे की तहसील में दाखिल, कम माल आने की शिकायत। कहते हैं कि फ्लोर मिल्स तलब के मुताबिक आटे की सप्लाई नहीं दे रही। आटे की जो सूरत हाल है इस टाइम तो बहुत ज़्यादा ख़राब हुई है, क्योंकि देखा जाए तो माह रमज़ान की आमद शुरू होने वाली है। तो अब हर कस्टमर की कोशिश है कि जिसने एक या दो तोड़े लेके जाना है वो इस टाइम 5-5 10-10 लेके जा रहा है। तो मिल वाल की तरफ से जो आटा है वो हमें, यानी कि अगर हम 100 बैग्स लिखवाते हैं तो गिनती के 50 या 40 बैग हमें आते हैं। तो कस्टमर भी आके इतराज़ करता है कि आपके पास आए दिन आटा ख़त्म हुआ होता है। तो अब हर एक कस्टमर आता है, उन्होंने कहते हैं कि राशन वगैरह बनाने हैं। अब जिसने 30-40 बैग के राशन बैग बनवाने हैं हमारे से, अब हमारे पास आटा ही नहीं होगा तो वो कहाँ से यानी कि प्रोवाइड करेंगे हम उसे। तो यही कंप्लेन करते हैं कि आप, यानी कि गवर्नमेंट से यही अपील की जाती है कि हमें जो दुकानदार हैं उनको हमें आटे की सप्लाई मुकम्मल तौर पर बहाल की जाए। ग्रैंड अलायंस पंजाब का सिविल सेक्रेटेरिएट के बाहर एहतजाज 8वें रोज़ भी जारी। अलायंस में महकमे तालीम पंजाब के असासा और दीगर सरकारी मुलाजमीन शामिल हैं। एहतजाजी मुजाहरे में पंजाब भर से खवातीन असासा भी शरीक हैं। तफसीलात जानते हैं इब्राहिम कुरैशी से। जी इब्राहिम। जी बिल्कुल, इस वक्त जो है वो मौजूद हूँ सेक्रेटरीट के बाहर ग्रैंड अलायंस के एहतजाज पे। पंजाब ग्रैंड अलायंस का एहतजाज जो है वो आज 8वें रोज़ भी जो है वो जारी है। अब जो है वो दिन ख़त्म होने को है। रात जो है वो जू ढल रही है। 12 बजे का वक्त करीब है कि जहाँ पर एक नया दिन जो है वो शुरू हो जाएगा। तो वहीं पर जो ग्रैंड अलायंस के जो शुरा एहतजाज करने वाले शुरा जो है वो अब जो है वो सोते हुए, आराम करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन उनके मुतालबात वैसे के वैसे ही हैं कि हमसे जो है वो हुकूमत मुज़ाकरात जो है वो ज़रूर करे। मुज़ाकरात करने के लिए है आज भी जो है वो तमाम दिन वो इसी सूरत हाल के पेश नज़र जो है वो इस बात के मुंतज़िर रहे कि कब जो है वो कोई हुकूमती नुमाइंदा जो है वो उनके पास आए, उनसे जो है वो मुज़ाकरात करे ताकि उनके मुतालबात जो है वो पूरे हों। तो इस वक्त हमारे साथ एक जो है वो सरकारी मुलाजिम और गालिबन असातिज़ा में से मौजूद एक शख्स जो है वो मौजूद है। सर मुझे बताइएगा कि आप जो है वो क्या कहना चाहेंगे कि अब सारे सो चुके हैं और आज भी कोई जो है वो आपसे मुज़ाकरात के लिए नहीं आया, तो कैसी सूरत हाल है, कैसी परेशानी का सामना है? सबसे पहले ये 42 चैनल का हम शुक्रिया अदा करते हैं कि हमारी बात पहले भी पहुंचाते रहे हैं और आज 8 दिन हो गए हैं हमारे धरने को और आपने हमारे जो कवरेज है दी है। हम 8 दिन से जब बैठे हुए हैं और 9वें दिन की रात जो है वो आधी होने को है, मगर हुकूमत और इनके नुमाइंदगान ने अभी तक या इब्राहिम कुरैशी अपडेट करने के लिए। नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल के लिए अद्वियात उधार लेने का इंकशाफ। अस्पताल के आउटडोर को फाल करने के लिए उधार अद्वियात ली गई। चिल्ड्रन, मियो, गंगाराम, सईद मिठा, मियां मुंशी और जनरल अस्पताल से उधार ली गई अद्वियात वापस। अस्पताल के लिए इंजेक्शन, सिरिंजेस, सिरप उधार लिए गए थे। नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल के लिए अद्वियात उधार लेने का इंकशाफ हुआ है। नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल के लिए उधार ली गई अद्वियात अस्पतालों को वापस कर दी गयी। जेर तामीर नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल के आउटडोर को फाल करने के लिए उधार अद्वियात ली गई। कैंसर अस्पताल के फाल होने में ताखीर पर उधार ली गई अद्वियात वापस कर दी गई। नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल के लिए चिल्ड्रन अस्पताल, म्यू अस्पताल, गंगाराम अस्पताल से उधार अद्वियात ली गई। सैद मिठा, मियां मुंशी और जनरल अस्पताल से उधार अद्वियात मंगवाई गई। नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल के लिए इंजेक्शन, सिरिंजेस, सिरप उधार लिए गए। नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल के डायरेक्टर ने उधार अद्वियात वापस करने का मरासला जारी कर दिया। ताकिज वेयर हाउस को उधार अद्वियात का स्टॉक मुतल्लिका अस्पतालों को वापस देने की हिदायत कर दी। LDA की आइंदा माली साल में नए मंसूबे शामिल कराने के लिए वर्किंग शुरू। लाहौर में नया दाखिली रास्ता अंडरपासिस मंसूबों में शामिल। कादिर तोपाश चौक, डिफेंस रोड, राउंड अबाउट, शानू बाबा चौक पर अंडरपासिस बनाए जाएंगे। LDA ने आइंदा माली साल में नए प्रोजेक्ट शामिल कराने के लिए वर्किंग शुरू कर दी। शर्कपुर की जानिब से लाहौर में नया दाखिली रास्ता, अंडरपासिस, सड़कों की कुशादगी समेत मुतादिद मंसूबे शामिल होंगे। LDA कादिर तोपाश चौक और डिफेंस रोड राउंड अबाउट, शानू बाबा चौक पर अंडरपासिस बनाएगा। चौक नाखुदा, टोकेवाला चौक समेत शुमाली लाहौर को खूबसूरत बनाने के मंसूबे शामिल हैं। चीफ इंजीनियर LDA का कहना है कि लाहौर के अंदर एलिवेटेड एक्सप्रेसवे को बनाना नागुजीर हो चुका है। रावी एलिवेटेड एक्सप्रेसवे है, ये बने, ये बहुत बड़ी ट्रैफिक को रिड्यूस करने की एक बहुत बड़ी एफर्ट होगी और ये प्रोजेक्ट इसके लिए बेस्ट है। इसके अलावा जो हम भी देखा होगा कि हम कर रहे हैं रेलवे स्टेशन के 3 किलोमीटर रेडियस के ऊपर इम्प्रूवमेंट्स ला रहे हैं। जो पुराना लाहौर है
کہ وہ وہاں جائیں تو لوگوں کو فیل ہو کہ جناب ہم کسی ہسٹوریکل سٹی میں آئے ہیں۔ اسرار سعید نے کہا کہ نئے منصوبے شہر کی ٹریفک کو بہتر کرنے میں خاطر خواہ مدد دیں گے۔ ہم نے ایک انڈر پاس پرپوز کیا ہے، یہ جو چوک ناخدا ہے وہاں پہ، پھر آگے شاد باغ چوک کی انٹرسیکشن امپرومنٹ ہے، آگے ٹوکے والا چوک ہے اس کی انٹرسیکشن کی امپرومنٹ ہے، تو یہ پروجیکٹس ہم نے پرپوز کیے ہیں، تو یہ انشاءاللہ نیکسٹ CDP میں اور کچھ شاید اسی سال ہی شروع ہو جائیں۔ نئے روٹس جو ہیں اس ٹریفک کی کنجیشن کو کم کریں گے۔ ایلیویٹڈ ایکسپریس وے بنا کر شہر کی ٹریفک کو تاریخ ساز ریلیف ملے گا۔ بھاٹی چوک انڈر پاس منصوبے کا ٹینڈر کھٹائی میں پڑ گیا۔ پری کوالیفائی کمپنیاں کانٹریکٹر کمپنی کو نوازنے کے لیے انتظار کی سولی پر لٹک گئی۔ ثانیہ بھاٹی چوک کی ذمہ دار کمپنی FIR کے بعد بھی متحرک، کمپنی ٹینڈر کھولنے کسی دوسری کمپنی کو ٹینڈر دینے سے گریزاں۔ بھاٹی چوک انڈر پاس منصوبے کا ٹینڈر پروسیس کھٹائی میں پڑ گیا۔ پری کوالیفائی ہونے والی کمپنیاں ایک کانٹریکٹر کمپنی کو نوازنے کی خاطر انتظار کی سولی پر لٹک گئیں۔ ثانیہ بھاٹی چوک کی ذمہ دار کمپنی FIR زیر حراست رہنے اور منصوبے پر کام سے روکے جانے کے بعد بھی متحرک ہے۔ ذرائع کے مطابق ٹیپا ثانیہ بھاٹی گیٹ کی ذمہ دار کمپنی کے دباؤ کے باعث ٹینڈر کھولنے اور کسی دوسری کمپنی کو ٹینڈر دینے سے گریزاں ہے۔ ثانیہ بھاٹی چوک ماں بیٹی کے جاں بحق ہونے سے قبل ٹینڈر جاری کیا گیا تھا۔ 4 کمپنیاں کوالیفائی ہوئیں۔ چاروں کمپنیوں میں بھاٹی گیٹ کی ذمہ دار کمپنی ڈیزائن انجینئرنگ بھی شامل تھی۔ ماں بیٹی کے جاں بحق ہونے کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب کا ایکشن ہوا۔ ٹیپا حکام ڈیزائن انجینئرنگ کو کام دینے سے گریزاں تھے۔ ذرائع کے مطابق بااثر کانٹریکٹر کمپنی کے مالکان نے ٹیپا حکام پر داتا دربار پر کام رک جانے کے باوجود انڈر پاس کا کام دینے کا بھرپور دباؤ ڈالا۔ کئی روز گزر جانے کے باوجود ٹیپا نے بھاٹی چوک انڈر پاس کا ٹینڈر فائنل کیا، نہ ہی کام ایوارڈ ہو سکا۔ رہائشی منصوبوں کی تکمیل میں آسانی، کمپنیوں کے انضمام پر اسٹیمپ ڈیوٹی ختم، کوآپریٹیو سوسائٹیز کے ہاؤسنگ اتھارٹیز سے انضمام پر ٹیکس نہیں لگے گا۔ نجی کمپنیوں کے ساتھ انضمام پر بھی ٹیکس اسٹیمپ ڈیوٹی میں چھوٹ کی منظوری، انضمام کی صورت میں بھی اسٹیمپ ڈیوٹی سے مکمل استثناء دیا جائے گا۔ پنجاب حکومت نے اسٹامپ ڈیوٹی میں بڑے پیمانے پر رعایت اور استثناء دینے کا فیصلہ کر لیا۔ حکومتی اقدام کا مقصد نہ صرف سرمایہ کاری کو فروغ دینا بلکہ قانونی پیچیدگیوں میں کمی اور ہاؤسنگ سیکٹر کی ترقی کو تیز کرنا ہے۔ حکومتی فیصلے سے کمپنیوں کے انضمام کی صورت میں جائیداد کی منتقلی پر اسٹامپ ڈیوٹی مکمل طور پر معاف ہوگی۔ کوآپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹیز کے ڈیولپمنٹ اور ہاؤسنگ اتھارٹیز کے ساتھ انضمام پر بھی اسٹامپ ڈیوٹی سے مکمل استثناء حاصل ہوگا۔ کوآپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹیز کے نجی کمپنیوں کے ساتھ انضمام کی صورت میں بھی اسٹامپ ڈیوٹی میں نمایاں چھوٹ دی جائے گی، جبکہ یہ فیصلہ متعلقہ قوانین کے تحت نافذ العمل ہوگا۔ حکام کا کہنا ہے کہ اس اقدام سے ہاؤسنگ اور تعمیراتی شعبے میں موجود رکاوٹیں کم ہوں گی، بڑے ترقیاتی منصوبوں کی بروقت تکمیل ممکن ہوگی اور شہری ترقی کے عمل کو مزید تیز کیا جا سکے گا۔ لاہور تعلیمی بورڈ کا احسن اقدام، میٹرک انٹر پریکٹیکلز لینے کا طریقہ کار تبدیل کر دیا۔ پریکٹیکل کا تحریری پیپر اب بورڈ کے بنائے ہوئے مارکنگ سینٹر میں چیک ہوگا۔ پریکٹیکل ایگزامینر صرف عملی امتحان کے نمبر دینے کا مجاز ہوگا۔ لاہور تعلیمی بورڈ نے اہم اقدام اٹھاتے ہوئے میٹرک انٹر پریکٹیکلز لینے کا طریقہ کار تبدیل کر دیا۔ پریکٹیکل کا تحریری پیپر اب بورڈ کے بنائے ہوئے مارکنگ سینٹر میں چیک ہوگا۔ پریکٹیکل ایگزامینر صرف عملی امتحان کے نمبر دینے کا مجاز ہوگا۔ پریکٹیکل امتحان 50% عملی اور 50% تھیوری پر مشتمل ہوگا۔ ایگزامینر صرف عملی امتحان میں پرفارمنس کے نمبرز دے گا۔ پنجاب بھر میں ہر سال 48 لاکھ امیدوار امتحان دیتے ہیں۔ لاہور سے 9 لاکھ امیدوار ہر سال امتحان میں حصہ لیتے ہیں۔ سیکرٹری لاہور بورڈ رضوان نصیر کہتے ہیں کہ پریکٹیکل سسٹم سے پریکٹیکل امتحان میں شفافیت آئے گی، امیدواروں کی شکایات کا ازالہ ہو سکے گا۔ سیکرٹری لاہور بورڈ کے مطابق امتحانی سینٹرز میں مارکنگ سے امیدواروں کے نمبرز کا فرق آ رہا تھا۔ میٹرک ڈیٹ شیٹ 3 روز تک جاری کر دی جائے گی۔ سوشل سیکیورٹی کوٹ لکھپت اسپتال میں مزدوروں کے کروڑوں روپے خرد برد، اکاؤنٹ آفیسر محمد افتخار جعلسازی سے مبینہ 14 کروڑ ہتھیار کر غائب۔ نجی بینک میں ٹرانزیکشن ویریفیکیشن کے لیے نمبر بھی اپنا درج کروایا ہوا تھا۔ تحقیقات کا آغاز، سوشل سیکیورٹی کا محکمہ اینٹی کرپشن کو ملزم کی گرفتاری کے لیے خط۔ سوشل سیکیورٹی کوٹ لکھپت ہسپتال میں مزدوروں کے کروڑوں روپے کو چونا لگا دیا گیا۔ سوشل سیکیورٹی ہسپتال میں پیسی کا ملازم ہی محکمہ کی ناک تلے کروڑوں روپے لے گیا۔ تحقیقات کرنے پر فراڈ کا معاملہ محکمہ سوشل سیکیورٹی کے سامنے آیا۔ ذرائع کے مطابق سوشل سیکیورٹی کوٹ لکھپت ہسپتال میں تعینات اکاؤنٹ آفیسر محمد افتخار مبینہ طور پر جعل سازی کے ذریعے تقریباً 14 کروڑ روپے ہتھیا کر غائب ہو گیا۔ نجی بینک میں ٹرانزیکشن ویریفیکیشن کے لیے
लिए उसने अपना जाती नंबर दर्ज करवा रखा था। जराये के मुताबिक मुलजिम बैलेंस शीट में मुबैना तब्दीलियां करके अथॉरिटी और आला अफसरान को मुतमईन करता रहा और 3 साल तक गैर कानूनी तौर पर रकूम निकलवाता रहा। मुख्तलिफ औकात में लाखों रुपए की मुतादिद ट्रांजैक्शंस की जाती रही। इब्तिदाई तौर पर महकमा कई हफ्तों तक इस मामले से ला इल्म रहा। मुलाजिम की मुसलसल गैर हाजिरी के बाद मामला सामने आया, जिस पर महकमा सोशल सिक्योरिटी ने तहकीकात का आगाज कर दिया और महकमा एंटी करप्शन को कार्रवाई के लिए खत लिख दिया गया है। वज़ीर ज़राअत पंजाब सैयद आशिक हुसैन किरवानी ने कहा कि ज़राई मदाखिल की ओवर प्राइसिंग के खिलाफ महकमा ज़राअत ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल पैरा है। ब्लैक मार्केटिंग में मुलव्वस अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। मकई के बीज की मसनूई किल्लत और ब्लैक में फ़रोग के मामले पर इजलास की सदारत करते हुए सूबाई वज़ीर ज़राअत पंजाब सैयद आशिक हुसैन किरवानी ने कहा कि मुकर्ररा नरखों से ज़ायद कीमत हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। रमज़ानुल मुबारक की आमद से कबल सूबाई वज़ीर और चेयरमैन काबीना कमेटी बराए अमन अमान ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने महकमा दाखिला में तमाम मकातब फ़िक्र के उलमाए वफ़द से मुलाकात की। सूबाई वज़ीर चौधरी शाफी हुसैन ने इस मौके पर खुसूसी शिरकत की। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर उमराए कराम से आम मुलाकात की गई। सेक्रेटरी दाखिला पंजाब डॉक्टर अहमद जावेद काजी भी इस मौके पर मौजूद थे। वफ़द की क़यादत हाफिज़ मोहम्मद आए अशरफी ने की। रमज़ान मुबारक में शहरियों को रिलीफ फराहम करने के लिए इंतजामिया मुताबिक रमज़ान इंतजामात को हतमी शक्ल निगहबान पैकेज का आगाज़। 96,000 मुस्तकीन के निशानदही पर 13,000 निगहबान रमज़ान कार्ड्स तकसीम कर दिए गए। रमज़ान में पिछले रमज़ान से बेहतर इंतजामात गवर्नमेंट करने जा रही है और उसमें मुख्तलिफ तरह के इक़दामात हैं जो गवर्नमेंट कर रही है। इसमें सबसे पहले तो जो आजकल की एक्टिविटी हमारी चल रही है वो रमज़ान निगहबान कार्ड की डिस्ट्रीब्यूशन चल रही है। हमारे ज़िले में तकरीबन 96,000 प्लस बेनिफिशरीज जो सर्वे में आए हैं उनको अब कार्ड जो हमें रिसीव हो रहे हैं। आज की तारीख तक 13,000 प्लस लोगों को वो कार्ड डिस्ट्रीब्यूट हो गए हैं। बाकी कार्ड्स हमें जो रिसीव होंगे तो हमारा टारगेट है कि 10 रमज़ान से पहले पहले उनको मिल जाए। उस कार्ड का ये फ़ायदा होगा कि जो ये डिज़र्विंग फैमिलीज हैं उसमें 10,000 का कैश होगा, वो अपना सहूलत बाजार में सहूलत ऑन द गो में। IG पंजाब अब्दुल करीम की ज़ेर सदारत क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट का तारुफी इजलास। एडिशनल IG CCD सुहेल ज़फ़र चट्टा की IG पंजाब को इदारे के अग़राज़ व मक़ासद अहदाफ तरफ़े चैलेंजेस बारे ब्रीफिंग। IG पंजाब अब्दुल करीम ने संगीन जराइम के खात्मे के लिए CCD की कारकर्दगी को सराहा। CCD के इंफ्रास्ट्रक्चर, ह्यूमन रिसोर्स, लॉजिस्टिक, इंतज़ामी अमूर भी ज़ेर गौर आए। CCD ज़िले पुलिस के इश्तराक से संगीन जराइम के खात्मे के लिए मौसर इक़दाम कर रहा है। वज़ीर आला का विजन पहले सलाम फिर कलाम, शहरियों को सर या मैडम कहकर पुकारें। लाहौर समेत पंजाब पुलिस के 796 थानों में अमल दरामद के लिए SHO, फ्रंट डेस्क और मोहर्रान के कमरों में नस्ब कैमरों से मॉनिटरिंग शुरू कर दी गई। एडिशनल IG इन्वेस्टिगेशन दफ्तर में पुलिस सर्वेलेंस यूनिट कायम करके 24 घंटे मॉनिटर रूम कायम कर दिया गया। पुलिस के कल्चरल शिफ्ट की तरफ एक बड़ा इम्पॉर्टेंट कदम है। इसमें उनका विजन ये था कि जो पब्लिक की शिकायत हैं कंडक्ट के हवाले से, मिस हैंडलिंग के हवाले से, उनको रिमूव किया जाए और इसमें उन्होंने डायरेक्शन दी कि एक कंट्रोल सेंटर बनाया जाए एडिशनल IG इन्वेस्टिगेशन की अंडर कमांड, जो तमाम पुलिस स्टेशन के अंदर फ्रंट डेस्क, मुहर्रर ऑफिस और SHO के दफातर के अंदर लाइव मॉनिटरिंग करेंगे और इस बात को मेक श्योर करेंगे कि किसी भी आदमी के साथ जो थाने में किसी भी काम के सिलसिले में आए उसके साथ किसी किस्म का बसलूकी या कोई अमीरुद्दीन मेडिकल कॉलेज और PGMI का मुश्तरका कॉन्वोकेशन मुनक्किद हुआ। 170 डॉक्टर्स को डिग्रियों से नवाजा गया। 129 मेडल तकसीम किए गए। अमीरुद्दीन मेडिकल कॉलेज और PGMI का मुश्तरका कन्वोकेशन मुनक्कद हुआ, जिसमें 170 डॉक्टर्स को डिग्रियों से नवाजा गया। 129 मेडल्स तकसीम हुए। इमदाद सकलैन को खसूसी मेडल दिया गया। सूबाई वजीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक ने खसूसी शिरकत की और शुरका से इजहार ख्याल किया। I extend special congratulations to the faculty, administration and particularly the respected principal for successfully organizing second convocation with 7 months, which is a remarkable achievement. Behind every successful graduate stands a mother's prayer, a father's sacrifices and a family continuous support through every challenge. प्रिंसिपल प्रोफेसर फारूक अफजल, कंट्रोलर UHS डॉक्टर मोहम्मद अब्बास, साबिक प्रिंसिपल्स, फैकल्टी और वालिदैन ने शिरकत की। अल्हम्दुलिल्लाह अमीरुद्दीन मेडिकल कॉलेज इस वक्त
نہ صرف چوتھے میرٹ پہ ہے بلکہ امیر الدین میڈیکل کالج کے گریجویٹس نے اس دفعہ سیکنڈ پوزیشن لی ہے پوری یونیورسٹی میں، اور یہ بھی ایک بہت بڑا اعزاز ہے. تو الحمدللہ اس دفعہ جو امیر الدین میڈیکل کالج کا کلچر اور جو اکیڈمک ماحول ہے وہ بڑی تیزی سے تبدیل ہو رہا ہے، اور آج میں بہت شکر گزار ہوں خواجہ سلمان رفیق صاحب کہ وہ ہمارے آج چیف گیسٹ تھے. بہت سارے انڈر گریجویٹس اور پوسٹ گریجویٹ اسٹوڈنٹس کو ان کو ڈگریز دی گئی ہیں، گولڈ میڈلز دیے گئے ہیں، اور یہ ان کے پیرنٹس کے لیے ایک بہت بڑا دن ہے. ان کی ساری زندگی کی محنت ان کے بچے ہوتے ہیں، اور جب اس خوشی کے موقع پر اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں کہ ان کو ڈگریز دی جا رہی ہیں، میڈلز دی جا رہے ہیں، تو آنر فیل کرتے ہیں. ڈاکٹر آمنہ انور کو 23 میڈلز، ڈاکٹر زوہا سلیم کو 15 میڈلز، ڈاکٹر تحریم ثنا کو 14 میڈل سے نوازا گیا. امیر الدین میڈیکل کالج کی پہلی 3 پوزیشنز بھی طالبات نے حاصل کی. کیمرامین مقصود بٹ اور زامن عباس کے ہمراہ طلحہ اشرف بھٹا، سٹی 42. پیپلز پارٹی وسطی پنجاب کے جنرل سیکرٹری سید حسن مرتضیٰ کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف کو بنائی کی نہیں درائی کی ضرورت ہے. چند دنوں سے سوشل میڈیا پر بدتمیزی اور نفرت انگیز سیاست کا طوفان برپا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کبھی بھی جس کارکن کی گرومنگ بی بی شہید کے ہاتھوں میں ہوئی ہے وہ اس قسم کی بات نہیں کر سکتا، وہ اس قسم کی سیاست کا قائل نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ برداشت کی، وفاداری کی اور روایات کی سیاست کی ہے. میں سلام پیش کرتا ہوں اپنی قیادت کو، اپنے رہنماؤں کو، کہ خود سے ہی انہوں نے وہ ٹویٹ تک ڈیلیٹ کیا جو ایک ری ایکشن کی صورت میں سامنے آیا، جس پہ. اور اب بات کریں گے کھیل کے میدان سے. لاہور پولو کلب کے زیر اہتمام ہائی گولز کی 2 ٹورنامنٹس الائٹ بینک 97ویں پنجاب پولو کلب اور 67ویں قائد اعظم پولو کلب کے شیڈول کا اعلان کر دیا گیا. لاہور پولو کلب میں الائٹ بینک اور لاہور پولو کلب کے آفیشلز نے پریس کانفرنس کی. اس موقع پر لاہور پولو کلب کے صدر اعظم حیات نون سمیت الائٹ بینک کے سید نبیل احمد، اسامہ بن نصیر اور اسٹین رضا مرزا بھی ہمراہ تھے. اس موقع پر بتایا گیا کہ ٹورنامنٹ میں 4 ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں اور تمام ٹیموں میں غیر ملکی کھلاڑی بھی شامل ہیں. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. آپ رہیے سٹی 42 کے ساتھ.